अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं DNN न्यूज और पाकिस्तान समेत दुनिया भर की खबरों के साथ मैं हूं आदिया नाज। ADC वेस्ट मोहम्मद अली सोमरो की DNN न्यूज की टीम के हमरा गार्डन वेस्ट में कार्रवाई। रेट लिस्ट न होने पर अशिया खोरोनोश की कीमतों में मनमाना इजाफा करने पर इलाके के दुकानदारों, सुपर स्टोर्स और दूध फरोशों पर जुर्माना आयद कर दिया गया। इसी हवाले से देखिए हमारे नुमाइंदे समीर तरीन की ये रिपोर्ट। जो सरकारी रेट हैं वो तो 90 रुपये हैं, मगर यहाँ पे जो एक साहब हैं, जो दुकानदार हैं, वो 100 रुपये बेच रहे हैं। और आप ख़ुद देख सकते हैं कि ये 1 किलो दूध की थैली इन्होंने रखी है और ये 950 ग्राम है, जिसमें टोटल 50 ग्राम जो है वो कम है। सर कितना फ़ाइन होगा इसमें? हाँ, अब देखते हैं इस पर क्या सिलसिला करना है। इसको बिठाओ, मोबाइल में बिठाओ, इस पर 20-25 हज़ार रुपये फ़ाइन करते हैं। ये एक दुकानदार है, गोश्त फरोश है, जिसने अपनी दुकान बंद करके वो भाग रहा था, लेकिन ADC साहब ने उसको पकड़ लिया है और अब पकड़ के उसके ख़िलाफ़ जो है वो जुर्माना करेंगे या तो उसको थाने मुंतकिल करेंगे ताकि वो आइंदा जो गोश्त है उसके रेट वो कम कर सके। मुजफ्फरगढ़ में एक ही घर के 4 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई, जिसके बाद उन्हें रजब तैयब उर्दगान अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इलाका मकीनों को लॉकडाउन करके क्लोरीन स्प्रे किया जा रहा है। मुजफ्फरगढ़ से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे मुजीबुर रहमान। मुजफ्फरगढ़ के मोहल्ला शेखपुरा में एक ही घर के 4 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। डिप्टी कमिश्नर अमजद शुएब तरीन के मुताबिक घर के 12 अफराद का कोरोना वायरस टेस्ट लिया गया। 2 अफराद के कोरोना वायरस के टेस्ट की रिपोर्ट अभी मौसूल नहीं हुई। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक कोरोना वायरस से मुतासिरा 4 अफराद को रजब तैयब उर्दगान अस्पताल मुंतकिल करने के बाद इलाके को लॉकडाउन करके क्लोरीन स्प्रे किया जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर अमजद शुएब तरीन ने जिला इंतजामिया के दीगर अफसरान के हमरा मुतासिरा इलाके का दौरा किया और मुतालिका इदारों को बेहतरीन सहूलियात फराहम करने की हिदायत की। इस मौके पर उनका कहना था कि इलाके से 52 अफराद के सैंपल ले लिए गए हैं और मजीद के सैंपल लेने का सिलसिला जारी है। मुतासिरा इलाके के शहरी घरों में महदूद रहें और इंतजामिया से ताउन करें। हाफजाबाद में 2 रोज कबल होने वाली बारिश और यालाबारी से हजारों एकड़ पर खड़ी गंदम की तैयार फसल तबाही के दहाने पर पहुंच गई, जिसके बाद किसान शदीद परेशानी से दो चार हैं। हाफजाबाद से देखिए हमारे नुमाइंदे जावेद शहजाद भट्टी की ये रिपोर्ट। हाफजाबाद में 2 रोज कबल होने वाली बारिश और यालाबारी ने तबाही मचा दी है। हजारों एकड़ पर खड़ी गंदम की तैयार फसल तबाही के दहाने पर पहुंच गई है, जिसकी वजह से किसान सख्त परेशान हैं। किसानों का कहना है कि हमारे पूरे साल के अखराजात का दारोमदार इसी फसल पर होता है। लॉकडाउन की वजह से हालात पहले ही खराब थे, अब हमारी फसल भी न बच सकी। किसानों ने पंजाब हुकूमत से अपील की है कि उनके लिए कोई पैकेज तैयार किया जाए ताकि वो भी अपने बच्चों की कफालत कर सकें। कोहाट थाना कैंट पुलिस का मुख्तलिफ शहर के इलाकों में जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन, 7 मुल्जिमान समेत 22 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया गया। तफसीलात कोहाट से हमारे नुमाइंदे सुहेल खान की इस रिपोर्ट में। कोहाट SHO थाना कैंट इरफान अफरीदी का दिगर पुलिस नफरी के हमरा मुख्तलिफ मकामात पर जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन, 7 मुल्जिमान समेत 22 मुश्तबा अफराद को हिरासत में लिया गया। ज़र हिरासत मुल्जिमान से पकड़े गए असले में क्लाशनकोव, बंदूकें, पिस्तौल और दर्जनों कारतूस शामिल है। कार्रवाई इलाके में अमन व अमान की फ़िज़ा बरकरार रखने के लिए अमल में लाई गई। खानेवाल की तहसील मियां चन्नू के 7 साला बच्चे ने अज़्मो हिम्मत की मिसाल कायम कर दी। खेलने कूदने की उम्र में घर की गाड़ी चलाने की फिक्र है। नन्हे अहमद शहजाद ने अपनी साइकिल को रेडी बना लिया और चना चाट फरोख्त करने लगा। खानेवाल से देखिए राहील अब्बासी की ये रिपोर्ट। हिम्मत और हौसले बुलंद हो तो बड़ी से बड़ी मुश्किल का मुकाबला किया जा सकता है। खिलौनों से खेलने की उम्र में खानेवाल की तहसील मियां चन्नू के 7 साला तालिबे इल्म अहमद शहजाद ने घर की गाड़ी चलाने का बेड़ा उठा लिया। लॉकडाउन के बायस वालिद बेरोजगार हुए तो नन्हे बेटे ने अपने खेलने वाली साइकिल को रेडी बना लिया और फ्रूट चाट और बच्चों की अशिया फरोख्त करके घर का निजाम अपने कांधों पर उठाकर उम्दा मिसाल कायम कर दी। 4 बहनों का इकलौता भाई अहमद शहजाद गलियों में अपनी साइकिल पर बच्चों की अशिया फरोख्त करके
अपने घर वालों की कफालत कर रहा है। 7 साला अहमद शहजाद गुर्बत की जिंदगी गुजार रहा है और मोहल्ला रहमानिया में एक मरले के मकान में रहाइश पजीर है। इतनी सी उम्र में एहसास जिम्मेदारी, बहनों और माँ बाप का बोझ उठाकर अहमद ने उन लोगों के लिए एक उम्दा मिसाल कायम की है जो सेहतमंद और तंदुरुस्त होते हुए भी दूसरों के आगे हाथ फैलाते हैं। कोहाट में हालिया बारिशों और यालाबारी से गंदम की तैयार फसल को शदीद नुकसान पहुंचा है। कई एकड़ पर खड़ी फसल यालाबारी के बायस बुरी तरह मुतासिर हुई है। मजीद देखते हैं कोहाट से सोहेल खान की इस रिपोर्ट में। कोहाट में हालिया बारिशों और शदीद जालाबारी ने गंदम की फसल को शदीद नुकसान पहुंचाया है। कई एकड़ गंदम की फसल जालाबारी के बायस ख़त्म हुई है, जिसकी वजह से किसान काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। गंदम की पैदावार कम होने की बायस जहां किसानों को साल भर की मेहनत का फल मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा, तो वही डर ये भी है कि अगर गंदम की पैदावार और ज़्यादा मुतासिर होती है तो उससे ग़िज़ाई किल्लत का सामना भी करना पड़ सकता है। किसानों का कहना है कि हुकूमत इस मुश्किल वक्त में उनकी मदद करे ताकि उनके हुई नुकसान का अजाला हो सके। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के लिए काम करने वाले आलमी सिख ग्रुप ने 30 साल से कम उम्र 100 शख्सियात में पाकिस्तान के भी 2 नाम शामिल कर लिए हैं। पाकिस्तान से ननकाना साहिब के सरदार मंजूद सिंह और पिशावर के मुनवीद कौर को शामिल किया गया है। तफसीलात ननकाना से मलिक जाफर की इस रिपोर्ट में। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के लिए काम करने वाले आलमी सिख ग्रुप ने 30 साल से कम उम्र 100 शख्सियात में पाकिस्तान से भी 2 नाम शामिल कर लिए। इस सिलसिले में ननकाना साहब के सरदार मंजूद सिंह और पिशावर की मुनवीद कौर को शामिल किया गया है। ननकाना साहब से ताल्लुक़ रखने वाले सरदार मंजूद सिंह लाहौर की एक यूनिवर्सिटी में इंजीनियरिंग के तालिबे इल्म हैं। उन्हें यूनिवर्सिटी की तरफ से बेहतरीन तालिबे इल्म का एजाज़ भी मिल चुका है। सरदार मंजूद सिंह यूनिवर्सिटी में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी कमेटी के सदर भी हैं। मुल्क में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए खिदमात के एतराफ़ में उनका नाम आलमी सिख ग्रुप में शामिल किया गया है। सरदार मंजूद सिंह ने इस अज़्म का इजहार किया है कि वो आलमी सतह पर भी बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। सरदार मंजूद सिंह के वालिद सरदार दया सिंह बाबा गुरु नानक के जाय पैदाश गुरुद्वारा जन्मस्थान के ग्रंथी हैं, जो खुद भी कई सालों से मुल्क में मजहबी रवादारी के फ़रोग़ के लिए काम कर रहे हैं। सरदार दया सिंह और फैमिली के दूसरे अफराद ने इस शानदार कामयाबी पर फख्र का इजहार किया है। सरदार मंजूद सिंह ज़हीन तालिबे इल्म होने के साथ साथ एक बेहतरीन रागी भी हैं और वो गुरुद्वारा जन्मस्थान में मजहबी गीत पढ़ते और समा बांध देते हैं। DPO ननकाना की हिदायत पर थाना फैजाबाद पुलिस का बैनुल अज़लाई इश्तिहारी मुल्ज़मान के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन राहज़नी के मुकदमात में मतलूब 4 इश्तिहारी मुल्ज़मान गिरफ्तार कर लिए गए। मज़ीद देखते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक जाफर की इस रिपोर्ट में। DPO ननकाना इस्माइल खाड़ा की हिदायत पर इश्तिहारी मुल्ज़मान के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। थाना फैजाबाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए राहज़नी के 2 मुकदमात में मतलूब 4 इश्तिहारी मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया है। मुल्ज़मान जिला ननकाना और जिला फैसलाबाद पुलिस को मतलूब थे। इश्तिहारी मुल्ज़मान को SHO फैजाबाद और हमराही टीम ने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार किया। DPO की तरफ से SHO फैजाबाद और हमराही टीम को शाबाश देते हुए नकद इनाम और सर्टिफिकेट का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि अवामुन नास के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए इश्तिहारी मुल्ज़मान का खात्मा बहुत ज़रूरी है। पंजाब पुलिस इश्तिहारियों के खिलाफ बिला इम्तियाज़ क्रैकडाउन को यकीनी बना रही है। संगीन मुकदमात में मतलूब इश्तिहारी मुल्ज़मान को कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। रसूल बख्श सपाट गोट लंगड़ों के अवाम जानवर से बदतर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। पानी जानवर पीते हैं, वही पानी इस गोट के लोग पीने पर मजबूर हैं, जिसकी वजह से बच्चे मलेरिया की बीमारी में मुब्तला हैं। तफसीलात हमारे नुमाइंदे नूरुल्लाह बजिंजो की इस रिपोर्ट में। रसूल बख्श सपाट गोट लंगड़ों के अवाम जानवर से बदतर जिंदगी गुजार रहे हैं। जो पानी जानवर पीते हैं वही पानी इस गोट के लोग पीने पर मजबूर हैं, जिसकी वजह से बच्चे मलेरिया की बीमारी में मुब्तला हैं। जो बोरिंग उनके लिए मंजूर हुआ था वो मौजूदा नुमाइंदगान ने अपने रिश्तेदारों को नवाज दिया। इलाका मकीनों ने वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान से अपील की है कि हमें पीने का साफ पानी मुहैया किया जाए। तहसील बेला के गोट लंगड़ों दौरे जदीद में बुनियादी सहूलियात से महरूम है। गोट में पानी का फुकदान और सड़कें खस्ताहाली का शिकार हैं। गोट के मकीन गंदा पानी पीने पर मजबूर हैं, जिससे आए रोज लोग खतरनाक बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। इलाके में स्कूल भी टूट फूट का शिकार हैं। अफसोस की बात है कि
کہ لوگوں نے علاقے کی نمائندگی تو کی مگر صرف اپنی جیب گرم کرنے کے لیے. لوگوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان سے اپیل کی ہے کہ ان کے ساتھ ہونے والے ظلم کا ازالہ کیا جائے اور اس گوٹ کو جلد بنیادی سہولیات فراہم کی جائیں. بصورت دیگر احتجاج کا حق رکھتے ہیں. گزشتہ روز عالمی یوم صحافت کے موقع پر بدین میں صحافیوں نے ریلی نکالی اور اپنے تحفظ اور حقوق کی فراہمی کا مطالبہ کیا. صحافتی تنظیموں PFUJ اور HUJ کی اپیل پر یوم صحافت کے موقع پر بدین کے صحافیوں نے حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ کے سینئر نائب صدر تنویر احمد آرائی، بدین یونٹ کے صدر عمران عباس، خواجہ ایوان صحافت کے صدر مصطفیٰ جمالی، بدین پریس کلب کے سیکرٹری شوکت میمن، سینئر صحافیوں عبد المجید ملا، اللہ کھیوں، نعیم دودو، پنور حمید سومرو، ساون خاص کھیلی، نور محمد سولنگی، مقصود چانڈیو، اشرف میمن، اشفاق میمن، حسین سومرو، اسحاق شیخ، اعجاز منگل، باغ جنیجو، رجب راہمو، امجد بھٹی، حمید عمرانی، محمد علی بلیدی اور دیگر کی قیادت میں صحافیوں نے بدین پریس کلب سے ایوان صحافت تک ریلی نکالی. اس موقع پر صحافیوں نے ملک بھر میں صحافیوں کے خلاف ہونے والی کارروائیوں، قتل اور تشدد، مقدمات کے اندراج، ملازمت کے بے دخل کرنے کو آزادی صحافت پر حملہ قرار دیتے ہوئے حکومتی سطح پر علاج اور انشورنس کی سہولت، میڈیا اداروں میں ملازمت کا تحفظ اور تنخواہوں کی فراہمی کو یقینی بنانے کے عملی اقدام کے علاوہ موجودہ ایمرجنسی جیسے حالات میں مالی مدد کے لیے خصوصی پیکج کی فراہمی کا بھی مطالبہ کیا. صحافت کے عالمی دن کے حوالے سے پاک میڈیا جرنلسٹ فورم سعودی عرب کے پلیٹ فارم سے آن لائن میٹنگ کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی قونصل جنرل جدہ خالد مجید تھے. میٹنگ میں پاک میڈیا ٹیم اور سینئر صحافی برادری نے شرکت کی. دیکھیے جہانگیر خان کی یہ رپورٹ. پاک میڈیا جرنلسٹ فورم کے پلیٹ فارم سے منعقد عالمی آزادی صحافت کے حوالے سے آن لائن میٹنگ کے مہمان خصوصی کونسلر جدہ خالد نے کہا ہے کہ آزادی صحافت کے عالمی دن کے موقع پر میں دنیا بھر کے صحافیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. بلا شبہ صحافی معاشرے کی آنکھ اور آئینہ ہوتے ہیں، جس کی بدولت معاشرے کی تکمیل اور اس میں معاشرتی ناسور کو بے نقاب کرنے میں ایک انفرادی حیثیت ہوتی ہے. میں سعودی عرب میں مقیم پاکستانی صحافی برادری کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جو اپنی کمیونٹی، ملک اور پاک سعودی فرینڈشپ کے لیے دن رات کردار ادا کر رہے ہیں. سیشن سے پاک میڈیا کے چیئرمین جہانگیر خان، صدر نور الحسن گجر نے اپنے خطاب میں کہا، جہاں پاکستان میں دوسرے ادارے ملک کے استحکام اور معاشرتی برائیوں کو بے نقاب اور ان کے خلاف جنگ اور معاشرے کی اصلاح کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں، وہیں پاکستانی صحافت اور صحافیوں کا کردار کسی تعارف اور تفصیل کا محتاج نہیں ہے. انتہائی افسوس کے ساتھ کہ پاکستان میں صحافیوں اور صحافت کو وہ مقام حاصل نہیں ہو سکا جو کہ ان کی خدمات کا اعتراف ہو. آج بھی صحافیوں کو درپیش مسائل اور ان کے حل کے لیے کوئی عملی اقدامات ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. فورم کے نائب صدر فہد رفیق کھوکھر، جوائنٹ سیکرٹری عاطف علی ووٹو، فائنانس سیکرٹری عمر فاروق امیر، ممبر حسن اور معروف سینئر اینکر پرسن وقار الزما قیانی نے کہا کہ حالات کی سنگینیوں کے باوجود پاکستانی عوام کو باخبر رکھنے والے صحافی بلا شبہ خراج تحسین اور مبارکباد کے مستحق ہیں، جنہوں نے جنگ ہو یا زلزلہ ہو، کورونا جیسی آفت، نہ صرف اس کا ڈٹ کر مقابلہ کیا بلکہ محدود وسائل کے ہوتے ہوئے بھی اپنے فرائض منصبی سے پیچھے نہیں ہٹے، جو کہ ایک دلیرانہ اور محبانہ اقدام ہے. ہم صحافت کے عالمی دن کے موقع پر حکومت پاکستان سے بھرپور مطالبہ کرتے ہیں کہ صحافیوں کے حقوق کے تحفظ اور ان کو درپیش مسائل کے حل کے لیے ہماری حکومت عملی اقدامات کرے. کونسلر جنرل جدہ خالد مجید سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں سعودی عرب میں سعودی پریس کے ایک جنسی سے پریس کارڈ جاری کروائیں تاکہ سعودی عرب میں بھی صحافیوں کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے، جس پر کونسل جنرل جدہ نے مکمل یقین دہانی کروائی کہ میں کوشش کروں گا پاکستانی صحافیوں کے تحفظ کے لیے کارڈ جاری کروانے کی. فورم سیشن کے دوران سینئر اینکر پرسن AJK TV وقار الزما قیانی نے پاک میڈیا ٹیم میں شامل ہونے کا بھی اعلان کیا. اور جرمنی نے لاک ڈاؤن میں نرمی کرتے ہوئے مختلف ریاستوں میں 4 مئی سے اسکولوں، عبادت گاہوں سمیت کاروباری مراکز کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ کھولنے کی اجازت دے دی ہے. جرمنی سے دیکھیے متی اللہ کی یہ رپورٹ. رمضان المبارک کے موقع پر مساجد میں نیکیاں سمیٹنے اور عبادات کرنے کی خوشی نے برلن اور گرد و نواح کے مسلمانوں میں خوشی کی لہر دوڑا دی ہے. مختلف سیاسی، سماجی اور مذہبی رہنماؤں سمیت بچوں کا کورونا وائرس کے کنٹرول ہونے اور وبا کے روک تھام کرنے پر ملا جلا رد عمل سامنے آیا ہے. جرمنی میں مقیم کمیونٹی کا کہنا ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے جرمن گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ 4 مئی کے بعد مساجد اور عبادات وغیرہ کھول دی جائیں گی، تو اس کے لیے حفاظتی تدابیر گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے. مختلف صوبوں میں، ہمارے صوبے میں لیڈرز ایکشن میں 6 تاریخ کے بعد مسجدیں کھلیں گی. اس میں حکومت نے
1.5 میٹر اپسٹن یعنی فاصلہ ڈسٹینس رکھنے کا کہا ہے. اس کے بعد مسلح وغیرہ ٹیپش وغیرہ گھر سے لے کر آئیں. اس کے بعد وضو بھی گھر سے کر کے آئیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام امت مسلمہ کو اس خوبصورت مہینے کی مبارکباد ہو، اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ جرمن حکومت نے اجازت دی ہے کہ مختصر سے اجماع کے ساتھ آپ اپنی مساجد وغیرہ میں عبادات کو جاری رکھ سکتے ہیں. تو میری امت مسلمہ سے دستبستہ درخواست ہے کہ ایک بہترین مسلمان ہونے کا ثبوت دیجیے، جیسا کہ قرآن مجید ارشاد فرما رہا ہے کہ مدبر قوم بنے، تدبر والے، فکر والے، غور و فکر والے، منظم ہوں ہم. السلام علیکم. میاں مبین اختر، سفیر یورپ، جسٹس ہیلپ لائن. جرمنی میں نسل پرست جماعتوں کے باوجود مذہبی آزادی ہے، اور یورپ میں واحد ملک جرمنی ہے جو مسلمانوں کے تہوار کی قدر کرتا ہے. السلام علیکم. میرا نام ایمان الطاف ہے اور میں جرمنی کے شہر بریمن سے تعلق رکھتی ہوں. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کرونا وبا کی وجہ سے آج پوری دنیا میں لاک ڈاؤن ہے، اور اسی وجہ سے مساجد بھی بند کر دی گئی ہیں. ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس ماہ رمضان کے بابرکت مہینے کے صدقے ہمیں اس وبا سے نجات دلائیں. السلام علیکم. آپ کا دوست ظہیر عباس افغان برلن سے. پاکستان تحریک انصاف سے میرا تعلق ہے. میں اپنی پاکستانی کمیونٹی کو ایک چھوٹا سا میسج دینا چاہتا ہوں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کرونا وائرس کی وجہ سے معمولی زندگی مفلوج پڑی ہوئی ہے، تمام عبادت گاہیں مساجد بند پڑی ہوئی. ہم امید کرتے ہیں 4 یا 5 مئی کے بعد مساجد کھول دی جائیں گی. جیسے ہی مساجد کھلتی ہیں ہمیں ماہ رمضان کے برکت مہینے کی برکتیں سمیٹنے کا موقع مل جائے گا. جرمن حکومت نے مختلف ریاستوں میں کورونا وائرس کے کنٹرول اور پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پبلک مقامات کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ کھولنے کی اجازت دے دی ہے. خبروں میں فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpark.com. ہمارے ساتھ رہیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.